अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? अच्छा जी, ये जो ब्रोशर में आप देख रहे हैं लिखा हुआ, ये बेसिकली मेरा उसी अल्लाह से ताला से किया गया हुआ वादा है। अब ये समझ लें कि वो कमिटमेंट है कि जब मेरा कलम चला, जब मेरे हाथ चले, जब मेरे दिल की आवाज़ निकली, जब मैंने अल्लाह ताला से इस चीज़ का होशमंदी में या मेरे दिल में, मतलब मेरी उम्र उस वक़्त सिर्फ़ और सिर्फ कोई 20 से 21 या 22 साल की थी कि जब मैंने अपने इमाम मस्जिद के साथ मिलके और अपने दूसरे उलमा जो मैं तो छोटी उम्र में था लेकिन वो भी मेरे दोस्त थे। तो आप ये मेरी कहानी जो मार्फत इरफ़ान से इरफ़ान इलाही तक का सफ़र और इरफ़ान इलाही से मार्फत इलाही तक का सफ़र, जिसमें आप इस चीज़ को सुन भी लेंगे, समझ भी लेंगे और उससे आपको मुकम्मल डिटेल भी। तो मेरा अल्लाह ताला से सिर्फ़ और सिर्फ एक जो वादा था जो मैंने कर दिया, शायद उसी वादे की वजह से अब मैं अपने वादे से ना मुकर सकता हूँ, ना मैं अपने उस वादे से निकल सकता हूँ, ना मैं अपने उस वादे से फिर सकता हूँ, ना मैं उस वादे से भाग सकता हूँ। कि वो वादा क्या है, वो ये लिखा हुआ जो आपको सामने नज़र आ रहा है, जो आपको समझ आ रही है, उसमें यही था कि अल्लाह, मेरा मकसद तेरी कुर्बत हासिल करना है। जो तालबे दुआ और रज़ाह इलाही के लिए, कि जब मैंने ये तंजीम बनाई थी तो उसमें मेरा जो मकसद था, जो मेरा इरादा था, वो सिर्फ़ और सिर्फ यही था कि मैंने अल्लाह ताला से जो कमिटमेंट की और अल्लाह ताला ने जो मेरे साथ जिसकी ऊपर ये सारी के सारे आप देखेंगे कि पूरी की पूरी तंजीम का जो मतलब एक स्ट्रक्चर खड़ा है, जिसमें आप लोगों का भी दिल करता होगा, आप लोग भी मतलब ये चीज़ समझते होंगे कि ये ज़रूरी नहीं कि ये मेरे दिल के अरमान ही, ये ज़रूरी नहीं कि ये मेरे दिल की दुआ ही हो, ये आप लोगों के दिल की भी दुआ हो सकती है। तो उसमें यही था कि अल्लाह, मेरा मकसद तेरी कुर्बत हासिल करना है, ताकि मैं इन मुख्तलिफ माशी मसाइल में गिरे लोगों की तलीम से मदद करके मेरे रब, मैं तेरी रज़ा हासिल कर सकूं। हर इंसान की ज़िंदगी का कोई ना कोई मकसद होता है, हर इंसान अपनी ज़िंदगी में कोई ना कोई मकसद रखता है, हर इंसान की अल्लाह ताला ने कोई ना कोई ज़िम्मेदारी लगाई होती है। अगर वो अपनी ज़िम्मेदारी को अच्छे तरीके से पूरा करने की कोशिश करे, हम लोग इस वक्त आज के इस दौर में हकूकुल्लाह तो पूरे कर रहे हैं, लेकिन हकूकुल अबाद पे हमारी कोई तवज्जो नहीं। हम लोग अपने तलीम तो हासिल करना चाहते हैं, लेकिन हमें दूसरा कोई पढ़े लिखे या ना पढ़े लिखे, हमें इस चीज़ से कोई परवाह नहीं। कोई इस्लामी मुआशरा बनाने के लिए कोई उसकी मदद करे या ना मदद करे, हमें इस चीज़ से कोई परवाह नहीं। तो मैंने अल्लाह ताला से कहा, हर इंसान की ज़िंदगी में कोई ना कोई मकसद ज़रूर होता है जिससे दुनिया में कोई ना कोई काम लिया जाता है। तो या अल्लाह, मेरे रब, मेरे अल्लाह, मेरे पे पर बहुत एहसान है कि उसने मुझे इतनी काबिलियत दी कि मुझे इस लायक समझा कि मैं इसका पैगाम लोगों तक बआसानी पहुंचा सकूं और खिदमत खलक कर सकूं। अब अल्लाह ताला का पैगाम आज के दौर में, इस दौर में सोशल मीडिया के जरिए तो बहुत ही आसानी से फैल रहा है ना। यूट्यूब में तो आप इजीली मतलब पहुंच रहे हैं, लेकिन हमारे जो उलमा हैं उन्होंने ज़्यादातर मेहनत जो की है वो अल्लाह ताला की इबादत, अल्लाह ताला के नाम लेने को, अल्लाह ताला के। लेकिन अल्लाह ताला चाहते क्या है हमारे से? अल्लाह ताला का कितना खूबसूरत ये दुनिया का निज़ाम है। आप देखें कि कभी भी आज तक इस निज़ाम में कोई भी किसी किस्म का कोई खलल नहीं आया। एक फार्मूला जो हम किसी प्रोडक्ट में अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो वो प्रोडक्ट सेम उसी फार्मूले की तैयार होती है और वो कई उसकी शक्लें तैयार होती चली जाती हैं। इसी तरह से अल्लाह ताला ने भी एक फार्मूला सेट किया हुआ है कि जिस तरह से एक दिन में 24 घंटे होते हैं, इसी तरह से एक साल में, एक माह में 30 दिन होते हैं और एक साल में 12 माह होते हैं। कि जिस तरह से अल्लाह ताला ने भी ये एक फार्मूले के तहत जो निज़ाम एक बनाया हुआ है, जैसे हमारी नमाज़ों का निज़ाम है, जैसे हमारे मौसमों का निज़ाम है, ये सब एक अपने फार्मूले के तहत ही काम कर रहे हैं। लेकिन हम लोग कुरान पाक की तलीमात होते हुए भी, हम लोग हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलीमात होते हुए भी, हम लोग अपने दीनी इस्लामी तलीमात की रोशनी में भी हम लोग अपने उसमें अपना किरदार अदा नहीं कर रहे। हम उससे गाफिल हैं, हम उससे बहुत दूर हैं, हम उसको संजीदा ही नहीं समझते, हम उसको संजीदा समझने की कोशिश भी नहीं करते। मैं आप लोगों को, आप
کبھی بھی مجھ سے یا میرے اس جذباتی یا اس یقین کی وجہ پوچھیں گے، اس اعتماد کی وجہ پوچھیں، یا میرا اس بات پہ یقین ہے اور میرا اس بات پہ اعتماد ہے، میں بلائنڈ یقین، کیونکہ میں بھی پریکٹیکل بات کر رہا ہوں، عمل کے بعد کی بات کر رہا ہوں، میرے ساتھ جو اللہ تعالیٰ کا ایک دوستی والا جو ایک کنیکشن ہے، جس وجہ سے میں آج یہ اس طرف جو نکلا ہوں، اور یہ جو ایک دوستی والی بات کرتا ہوں، جو میرا اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو میرا ایک کنیکشن ہے، جو اللہ تعالیٰ نے جو میرے ذمہ کام لگایا ہے، اور جو میں نے دیکھا ہے کہ حدیث قدسی کے فارمولے کے تحت ہی میرے خیال میں ہماری کامیابی ہے۔ اگر ہم حدیث قدسی کو، اگر ہم اپنا ایک پختہ یقین، بلائنڈ یقین، اگر ہم اس چیز پہ اگر آپ چلنا چاہتے ہیں، اگر آپ کبھی بھی اس تنظیم میں میرے ساتھ ایک ٹیم کا حصہ بن کے، ایک اجتماعیت کا حصہ بن کے، اگر آپ کبھی بھی اس چیز کو اگر آپ اس چیز کو ایک محسوس کرنا چاہیں، تو وہ صرف ایک ہی بات ہے، کبھی بھی اس اجتماعیت کا حصہ بن کے اگر آپ کے دل میں کوئی ایسی بات یا کوئی ایسا وسوسہ یا کوئی ایسا ایک پاؤں جہاں پہ آپ کے لڑکھڑائیں، جہاں پہ آپ اس چیز کو آپ کے لیے یہ مشکل ہو، وہاں پہ میں صرف ایک بات کہ جس نے مجھے بھی اس چیز پہ یقین دلایا کہ جب میں اللہ تعالیٰ کے میں جب اپنے اس ڈی ٹریک سے ہٹنا شروع کرتا تھا، جب میں تنظیم والے کام کو چھوڑنے کی سوچتا تھا، جب میں یہ معرفت الہی والا جو میں اللہ تعالیٰ سے وعدہ کر چکا ہوا تھا، جب میں اس چیز کو چھوڑتا تھا، میرے بھی اپنے بھی اختیار میں یہ چیز نہیں تھی، مجھے تو سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ یہ کس طرح سے اور کیسے ہوتا چلا گیا، صرف ایک وعدہ، صرف ایک یقین، جس کے پیچھے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ساری کی ساری کامیابی چھپی ہوئی ہے، اور وہ حدیث قدسی کیا ہے کہ اے ابن آدم، ایک میری چاہت ہے اور ایک تیری چاہت ہے، ہوگا وہی جو میری چاہت ہے، پس اگر تو نے سپرد کر دیا اس کو جو میری چاہت ہے، اگر تو نے مخالفت کی اس کی جو میری چاہت ہے، تو میں تھکا دوں گا تجھ کو اس میں جو تیری چاہت ہے، پھر وہی ہوگا جو میری چاہت ہے۔ ہم لوگ اپنی ان تعلیمات کو، ہم لوگ اپنے اس حدیث کے مفہوم کو ہم لوگوں نے یقین کرنا چھوڑ دیا ہے، ہم لوگوں نے عمل درآمد کرنا چھوڑ دیا ہے، ہم لوگوں کا بھروسہ ختم ہوتا چلا جا رہا ہے، ہم لوگوں کا یقین ختم ہوتا چلا جا رہا ہے، لیکن اس حدیث قدسی میں ایک واضح طور پہ اس چیز کا پیغام ہے، میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، ایک میری چاہت ہے اور ایک تیری چاہت ہے، وہی جو میری چاہت ہے ہوگا وہی جو میری چاہت ہے، بس اگر تو نے سپرد کر دیا اس کے جو میری چاہت ہے، اگر تو نے مخالفت کی اس کی جو میری چاہت ہے، تو میں تھکا دوں گا تجھ کو اس میں جو تیری چاہت ہے، پھر ہوگا وہی جو میری چاہت ہے۔ اسی طرح سے جیسے اب اگر ہم واپس آتے ہیں تو اسی طرح سے جیسے ایک تنکے سے صفائی ممکن نہیں، یعنی تنکا جھاڑو کا متبادل تو نہیں ہو سکتا، اور اسی طرح سے فرد واحد کتنی ہی کوشش کر لے وہ اجتماعیت متبادل نہیں ہو سکتا۔ دوسرے لفظوں میں اجتماعیت ہی طاقت ہے، ایک منظم اور مضبوط کمیونٹی کا نظام ہی سماجی اور معاشی تحفظ کا ضامن ہے۔ معرفت الہی ویلفیئر سوسائٹی کے کسی بھی ممبر کو درپیش سماجی مسائل تمام وسائل کی اجتماعی قوت سے حل کرتے ہیں، کوئی یہ نہیں کہ میں اکیلا ہی اس کو حل کروں گا، یہ جتنے بھی ہمارے ممبرز ہیں اور جو ممبرز ہمارے جن کو یہ مسائل ہوں گے، ٹھیک ہے، ان کو ہم سماجی مسائل اور جو ہمارے جتنے بھی وسائل ہیں، جتنے بھی ہمارے ممبرز ہیں، جو مل کے اس وسائل کو ہم لوگ انشاءاللہ تعالیٰ ایک اجتماعی قوت کے ساتھ حل کریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس میں ہماری اللہ کی بھی مدد ہمارے ساتھ شامل ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ العزیز۔ شکریہ۔